अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। ए मेरे रब तू आसानी फरमा और मुश्किल न फरमा और खैर के साथ मुकम्मल फरमा दे। आज की क्लास में हम अल्लाह ताला के फजलो करम से क्या सीखेंगे? जमा गायब यानी मोनस जमा गायब, फेमिनाइन प्लूरल, थर्ड पर्सन हम कर रहे हैं। और आज जिस अलामत के बारे में हम जानेंगे उसे हम कहते हैं नूनुन निस्वा। तो आइए पहले ये जान लेते हैं कि अभी तक हमने क्या किया। अभी तक हमने ये सीखा कि दो जबर, फिर अलिफ का इजाफा, फिर वाव अलिफ का इजाफा। फ़अला, फ़अला, फ़अलू, उसने किया, उन दो ने किया, उन सब ने किया। फिर फ़अलता, तूने किया, फ़अलतुमा, तुम दो ने किया, फ़अलतुम, तुम सब ने किया। इसके लिए हम अपना दायां हाथ इस्तेमाल करते हैं, यानी ये राइट हैंड की तरफ है और ये मुज़क्कर को रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद हमने कहा फ़अलतु, मैंने किया, फ़अलना, हमने किया। फिर पिछली क्लासेस में हमने क्या किया? फ़अलत औरत की था और फ़अलता जो ड्यूअल को रिप्रेजेंट करता है, यानी वाहिद के लिए फ़अलत उसने किया, अपना लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर, और लेफ्ट हैंड की दो फिंगर्स के लिए फ़अलता उन्होंने किया। अब आइए आज की क्लास की तरफ हम आ रहे हैं। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से क्या सीखेंगे कि नून निस्वा, ये नून निस्वा का जब इजाफा किया जाता है तो तर्जुमा होता है उन्होंने किया, दे डिड। और ये क्या रिप्रेजेंट करता है? फेमिनाइन, यानी मोनस को ये रिप्रेजेंट करता है। इससे पहले हमने क्या किया? वाहिद के लिए हमने किया फ़अलत, और ड्यूअल के लिए, तस्निया के लिए हमने किया था फ़अलता, दो के लिए हमने किया था फ़अलता। आज क्या है? आज हम नून निस्वा पढ़ेंगे। तो देखते हैं जब नून इसमें दाखिल होता है तो ये जो लाम है ये साकिन हो जाता है और ये क्या बनता है? फ़अलना, फ़अल न बनता है। हम माजी पढ़ रहे हैं और आज की क्लास में हमने देखा ये नून का इजाफा जिसे हम नून निस्वा कहते हैं, इस नून निस्वा से फ़ैल जो है जमा मोनस रिप्रेजेंट करता है। अब आइए एक गर्दान देख लेते हैं। जैसे ये क्या था? ये है फ़अलना, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? माजी, गायब, मोनस। और ये क्या है? ये जमा रिप्रेजेंट करता है। उन सब ने किया, उन सब ने किया, दे डिड, यानी उन्होंने किया। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, खरजना, खरजना वो निकली, फ़अलना उन्होंने किया, अखज़ना उन्होंने पकड़ा, रअयना उन्होंने देखा, कुलना उन्होंने कहा, हाजरना उन्होंने हिजरत की, कुन्ना वो थीं, कत्तअना उन्होंने काटे, अकबरना उन पर वहशत तारी हो गई। तो यहाँ पे क्या है? हर जगह हम देख रहे हैं खरजना, फ़अलना, अखज़ना, रअयना, कुलना, हाजरना, कुन्ना, कतअना, अकबरना। इसी को हम नून निस्वा से जानते हैं। अब आइए एक गर्दान को देख लेते हैं। जैसे अखज़ा, अखज़ा, अखज़ू। तो अभी तक हमने क्या किया? अखज़ा, अखज़ा, अखज़ू। फिर अखज़त, अखज़ता, और आज क्या है? अखज़ना। और मुखातिब के लिए ता, तुमा, तुम। अखज़ता, अखज़तुमा, अखज़तुम, अखज़तु, अखज़ना। अब हम अगली क्लास में अल्लाह ताला की तौफीक से, यानी अब बस हमने ये तीन के मोनस के सेगे करने हैं। पहले कल की जो मिसालें इससे पहले हमने की थी उन पर एक नजर मारते हैं। अमिलत, मा अमिलत, जो उसने किया, जो उसने किया। मा कसबत, जो उसने आगे भेजा। इसी तरह वज़अत, जो उसने जना। कौलत, उसने कहा, मोनस के साथ। कानत, और वो थी, और वो थी मिनल कानितीन। इसी तरह फिर हमने देखा कौलता, उन दो ने कहा, और इसी तरह यहाँ पे कानता, वो दो थीं, वो दो थीं। किल्ता, ये भी मोनस क्योंकि आगे जन्नतैन, और यहाँ पे कानता। अब हम देखेंगे अल्लाह ताला की तौफीक से जो आज हमने पढ़ा उसकी मिसालें कुरान करीम से। तो आप याद रखेंगे इसे हम नून निस्वा कहते हैं। ये देखिए, खरजना, फ़अलना, अखज़ना, कुलना, हाजरना, कुन्ना, इक्तसबना। तो पहली मिसाल देख लेते हैं। फ़इन खरजना,
پھر اگر خرجنا، پھر اگر وہ نکل جائیں، فلا جناح علیکم، تو نہیں گناہ تم پر، فی ما، اس میں جو فعلنا، وہ کریں، وہ کریں یعنی مونس کے لیے وہ کریں، فی انفسہن، فی انفسہن، یہ انشاءاللہ ہم ضمائر میں پڑھیں گے، فی انفسہن، جو وہ اپنے تئیں کریں، اپنے جانوں کے ساتھ، وہ اخذنا، اور انہوں نے لیا، وہ اخذنا، اور انہوں نے لیا، منکم، تم سے، میثاقن، عہد، غلیظاً، پختہ، میثاقن غلیظہ، و، اور، کلنا، کلنا، انہوں نے کہا، نبی کی بیویوں سے خطاب ہے، وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور بات کرو تم اچھی بات، اور اچھی بات کیا کرو، التی، جو ہاجرنا، یعنی جنہوں نے ہجرت کی، جن عورتوں نے ہجرت کی، معکا، تمہارے ساتھ، وَلِنِسَاءِ، اور عورتوں کے لیے، نصیبٌ، ہے، مما، اس میں سے جو، اکتسبنا، انہوں نے کمایا۔ اب آئیے آخری آیت دیکھ لیتے ہیں۔ فَإِن، پس اگر، کننا، ہوں، کانا سے بنا ہے، فَإِن، پس اگر ہوں، کانا، نساءً، عورتیں، فوق، زیادہ، اثنتین، دو، فلہن، پس ان کے لیے، ثلثا، دو تہائی، ما ترک، جو وہ چھوڑیں۔ تو یہ وصیت کے متعلق یہ آیت ہے۔ تو آج کا فوکس کس پہ ہے؟ خرجنا، اخذنا، کلنا، ہاجرنا، فعلنا، اکتسبنا، اور کننا۔ مزید ہم اس آیت کریمہ کو دیکھیں گے جو سورہ یوسف میں ہے۔ اس میں 5 بار تو واحد کا صیغہ آیا ہے، واحد مونس، اور 10 بار جمع مونس کا صیغہ آیا ہے۔ فلما، پھر جب، سمعت، اس نے سنا، بمکرہن، ان کا فریب، ارسلت، دعوت بھیجی، الیہن، ان کی طرف، وَأَعْتَدَتْ، اور تیار کی، لہن، ان کے لیے، متکئا، متکئا، ایک محفل، وآتت، اور دی، کل واحد، ہر ایک کو، منہن، ان میں سے، سکینن، چاقو، چاقو یا چھری، وکالت، اور کہا اس سے، اور کہا اس سے، اخرج، یعنی یوسف علیہ السلام سے کہا، اخرج، نکل جاؤ، علیہن، ان کے پاس، ان کے سامنے، فلما، پس جب، رأینا، انہوں نے دیکھا، یہ ہے مونس جس پر کہ ہم نے آج فوکس کرنا ہے، رأینا، فلما، پس جب، ان عورتوں نے دیکھا، ہو اسے، اکبرنا، اکبرنا، ان پر روب چھا گیا، ہو اس کا، ان پر روب چھا گیا اس کا، اور کیا ہوا، اور قطعنا، انہوں نے کاٹ ڈالے، انہوں نے کاٹے، ایدیہن، اپنے ہاتھ، قطعنا، انہوں نے کاٹے، ایدیہن، اپنے ہاتھ، اتنا ہی نہیں، اور کلنا، انہوں نے کہا۔ تو جو فوکس ہے، رائنا، انہوں نے دیکھا، ان پر روب چھا گیا، انہوں نے کاٹے اپنے ہاتھ، وَقُلْنَا، اور کہا، حاش للہ، ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں، ما ھذا بشرن، یہ کوئی بشر نہیں ہے، یہ کوئی بشر نہیں ہے، ان ھذا، مگر یہ تو ہے، الا، اگر یہ ہے تو یہ کیا ہے، ملکن کریم، یہ تو ایک بزرگ فرشتہ ہے۔ اس آیت کریمہ میں ہم نے کیا دیکھا؟ ایک تو ہم نے اس میں دیکھا واحد کے ساتھ، سمعت، سمعت، اس نے سنا، ارسلت، ارسلت، اس نے دعوت بھیجی، اعتدت، اعتدت، اس نے تیار کی، وآتت، اور اس نے دیا، اور قالت، اس نے کہا۔ تو یہ سب اس نے ہے، یعنی یہ زلیخا کے بارے میں ہے کہ اس نے یہ کام کیے، اور پھر انہوں نے کیا کیا، پھر
رأینا جب انہوں نے دیکھا ہو اسے، اکبرنا ان پر وحشت طاری ہوئی، وقطعنا اور انہیں کاٹ ڈالے، ایدیہن اپنے ہاتھ، وقلنا اور کہا، حاشا للہ اللہ کی پناہ، ما ھذا یہ نہیں ہے مگر کیا، ملک کریم، یہ بشر نہیں ہے بلکہ کیا ہے، فرشتہ، ایک کریم فرشتہ ہے۔ تو اس آیت کو ہم انشاءاللہ ایز اے ریفرنس یاد رکھیں گے، اور اس میں ہمیں کیا ملتا ہے، اس میں ہمیں واحد مونس بھی ملتا ہے اور جمع مونس بھی ملتا ہے، اور ریشو برابر 1:2 ہے، یعنی واحد 5 بار ہے اور جمع کے لیے 10 بار ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سمجھانے سمجھنے میں جو غلطیاں ہوئی ہے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ آج کا جو لیسن تھا وہ تھا نون نسوہ کے حوالے سے، نون زبر نہ جب اس کا اضافہ ہوتا ہے تو یہ جمع ریپرزینٹ کرتا ہے، ہم اپنا بایاں ہاتھ استعمال کریں گے اور لیفٹ سائڈ کی طرف ریپرزینٹ کریں گے جمع مونس کو۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔